शर्म नहीं आती गौरमेंट नूं? 91 अरब रुपए का गौरमेंट ने हुकूमत पाकिस्तान को मकरूज कर दिता है। कौन खा गया? 23 दफ़ा इस गौरमेंट ने, इन गौरमेंटों ने 75 साल करप्ट निज़ाम ने आपके ने 23 दफ़ा इन हुकूमतों ने कर्जा लिया और 71 अरब मिलियन डॉलर, ठीक है, कहाँ गया? ये इन पर लगा है, इनकी शक्लें देखें, इनके घर में सोने की ईंटें लगी हुई हैं। ये खा गया माफिया, जिनके पास V8 गाड़ी है, प्राडो, गनमैन, वो माफिया की खिदमत करता है। वो ऐसी खिदमत कर रहा है कि अगर जिस तरह मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा 88 में इन्हें मौका मिला, 81 में इन्हें मौका मिला, 90 में इन्हें मौका मिला, 93 में इन्हें मौका मिला, 98 में इन्हें मौका मिला, और 2013 में इन्हें मौका मिला, और 2008 में इन्हें मौका मिला। जनाब उसके बाद आप 2023 में वजीर आजम पाकिस्तान बने, अब इन्हें मौका मिला। मेरे एक दोस्त ने मुझे कहा कि हुकूमत में दादी बहुत बीमार है, हमने पैसे जोड़े हैं उनके कफन के लिए, अल्लाह न करे वो कहीं फौत हो जाए। तो मैंने कहा इनको एक मौका और दो ताकि वो 22,000 रुपया भी ये कफन का ले जाए। इनको ये मौका चाहिए कि जो पाकिस्तान में ये रह गए, अब ये कौम इनको अलफ नंगी नजर आनी चाहिए, ये मौका चाहिए इन्हें शर्म ही नहीं आती। और मैं कहता हूँ, ये पूछते हैं ना, मैं आज आपको खोल कर बताता हूँ, मैं कहता हूँ कि इसलिए कासम का अब्बा जरूरी है कि इन्होंने इस निज़ाम को जहाँ लाकर खड़ा कर दिया ना, कासम के अब्बे के अलावा कोई ज़कूटा जिन आकर इस मुल्क का निज़ाम अब ठीक नहीं कर सकता। ये आप अंदाज़ा लगाएं, कासम के अब्बे का सिर्फ देखें, आले शरीफ अपने घर से वज़ीर आला शिप बाहर नहीं जाने देती। आप अंदाज़ा लगाएं, मोटी ताज़ी भैंस होती है ना, मोटी ताज़ी भैंस, उसको पता हो ना मेरा मालिक जो है वो गरीब है, तो वो चारा खाना कम कर देती है, लेकिन शर्म नहीं आती फिरदौस आशिकवान इस मुल्क के खजाने को उस भैंस की तरह लूट कर खा गई, अभी इसका पेट नहीं भर रहा। अब आज फैजल हसन चौहान के बोलना नहीं है, बोलने का मौका ही नहीं मैं देना काका, तेनू पूरी तैयारी है मेरी। हुण सुन फैजल हसन चौहान की बारी ते, फैजल हसन चौहान की बारी ते आ जा। मैं कहना सियाणी नस्ल का मरासी ना फैजल हसन चौहान नू हथ ते चमोटा मारन वास्ते ना रखे, उन्होंने वजीर लाया, शर्म नहीं आती इनको। हुण आ जाओ चाचे परवेज खटकी ते, इंडिया दी फिल्म दे विच एहो जे बंदे नू ना गंदे नाले चों कढ के ते गली सड़ी लाश दा किरदार देना होवे ना, ते चाचे परवेज खटक दी सिफारिश कीती जावे, ओ इस बेशरम नू फेर न ले, लेकिन उन्होंने वजीर आला लाया, गैरत ही नहीं है। हां जी, आओ मेरा मुकाबला करो। ओ बेशर्मा तू करेगा खां दा मुकाबला? गैरत है तेनू सड़ी गली लाश दा करैक्टर ना देन तो तू खां दा मुकाबला करेगा? इससे आगे चले, अभी मुके नहीं है, वजीरों की बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है मेरे पास। हाँ जी, इससे आगे चले। आज मैंने आपको कहा, आपने कहना है कि जनाब होली, तो मैं तुहानू कहना तुन के अगे विखी जाओ, हुण मैं करदा की। शर्म नहीं आती? ये मुकाबला करने चले जी खान साहब के। अब आ जाओ फवाद चौधरी साहब, मैं कहना गिलगिट वेख्या, जिस चीज ते बिठाओ उस तरह दे रंग बदलदा है, ओ बेशरम गिलगिट ने रंग नहीं बदलदा जिन्ने चाचा फवाद चौधरी साहब बदलते हैं। हुणे किसी माची की हुकूमत आएगी, उन्हें कहना अल्लाह दी कसम मैं ते 75 साल तो तेरा ही जाला था, और डब के मर जा बेशर्मा। तुम करोगे की बात कासम के अब्बा की बात करने के लिए, कासम के अब्बा जितना ज़र्फ होना चाहिए। असी अपने घरों वजारते आला नहीं निकलने देते। मैं कहना जो उस्मान बुज़दार, हाँ जी उस्मान बुज़दार पर आ जाए, उसको क्या कहूँ, वो तो अल्लाह की गां थी। मैं कहता हूँ 72 घंटे नहीं खलो सके बेशर्मा, तेरे पीछे पूरे मुल्क ने अड्डा ले लिया कासम के अब्बे ने, और वो भी 72 घंटे नहीं खड़ा हो सका। इससे आगे चले, वो भाई साहब हमारे हुण डर नहीं आता मौत तो, हुण पता की लगता है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। कुफार के सामने हक बोलना भी जहाज है। हम उनका जब भी कभी ज़मीर के सौदे की बात हो, डट जाओ तुम हुसैन के इनकार की तरह। अब खुले नंगे आए हैं, गोली मारे। अगर इनमें ज़र्फ है, हर वो बंदा जो अपने अपने कायद की तारीफ करता है, रब्बे काबा की कसम मेरे साथ एक जगह पर मैदान रखे, मैं के लिए अपने सीने से लेकर इधर गोली मारूंगा। इनके अगर ये अपने बाप के हैं तो ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए गोली मारे। इन्होंने 5-5 दफा वजारतों के मजे लिए, हम एक आम वर्कर है। मैं ये किसकी छाया तले खड़े हैं आप? ये किसकी छाया तले? किसने बनाई है? एक मिनट 280 अरब रुपए का ये बम्बू जहाज बनाया है। 280 अरब रुपए का ये बम्बू जहाज बनाकर खड़ा किया। 280 अरब रुपए का मतलब समझते हैं? अगर आप वाकई मुल्क में इनकलाब लेकर आते, अगर आप वाकई गुर्बत खत्म करना चाहते, तो उस 280 अरब रुपए का 2.5 लाख का चेक अगर तकसीम करते तो इस चाचे की भी रेडी होनी थी, इसका भी अपना कारोबार होना था, इसकी अपनी मोटरसाइकिल होनी थी। ये बेरोजगार ना होते। बंद करो ये तमाशा, बात करते हो इनकलाब की, किस इनकलाब की
فٹ نیچے انقلاب چلا گیا. آئے میں کہتا ہوں ان کے وزراء میں اگر دم ہے تو یہ کو تو چھوڑے, میرے اکیلے کے ساتھ مناظرہ کرے. اگر ان کے 344 بندوں کو ننگے پاؤں میں نے نہ بگا دیا تو میں حسین ابن علی کا مانی نہیں. بات کریں یہ میرے ساتھ, یہ بات کرتے ہیں, ان کی شکلیں ہیں. بات او مولانا فضل الرحمان کا ایک چھوٹا سا وہ شاگرد آ گیا, آپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکو گے. مولانا فضل الرحمان دے جن نے ڈیزل دے پمپ نے نا تیرے کو پلاسٹک دیا نہیں, جتیاں نہیں ہونیاں. وہ کوئی سوچ کے سوال کر, شرم سے ڈوب کر مر جانا چاہیے ہم لوگوں کو. یہ بات کرتے ہیں جناب, ہم نے یہ کر دیا. ہاسپٹلوں میں وینٹیلیٹر نہیں ہے. پتہ کیا عالم ہے, ایک مردہ مرنے کا انتظار کر رہا ہوتا ہے اور ایم ایس فخر سے کہتا ہے کہ مر جائے گا نا تو پھر دوسرے دیواری آئے گی, پھر تانوں لاؤنے. لاکھ دی لعنت ہے تمہارے اس نظام پر. کھڑے ہیں, ڈٹ کر کھڑے ہیں. دیکھے کوئی مانے نہ مانے, اب ایک ہی بات دل سے نکلتی ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. تم میں دم ہے, تم ہمیں تلو. ہم سمجھتے ہیں کہ ضمیر کو بیچنا یا اس دنیا میں خدا کے علاوہ نون لیگ کو ایک دفعہ موقع نہیں ملنا چاہیے. خدا کے نون لیگ کو ایک دفعہ اور موقع نہیں ملنا چاہیے. جڑا نانی دے کفن لئی 22,000 جوڑیا ہے وہ بھی چلے جانا نون لیگ کو. خدا دا خوف کر کیڑا موقع دینا پاکستان کو تسی بھٹک گئے ہو, ہے بھٹک گئے آپ. تو رائے راستے بالکل. ملک میں جمہوریت پی ڈی ایم نے بچائی ہے, زرداری نے بچائی ہے, بلاول نے بچائی ہے. مولانا فضل الرحمان نے 1973 کے آئین کی سینسٹی کو نہ پروٹیکٹ کرتا, آج میں اور آپ ادھر موجود ہی نہ ہوتے. تیرا ہی پروگرام کاکا میں ویکھیا ہے, ایک بچہ پانی نہ روٹی کھا رہا ہے. لاکھ دی لعنت ہے اس نظام پہ. جمہوریت بچا لی ہے, جمہوریت. یہ جس جمہوریت کی بات کرتے ہیں نا, میں لکھ کر بتاتا ہوں, آج اس بات پر بھی بحث ہونی چاہیے. اب بے شرمو اپنی بچیاں دیاں شادیاں تے 435 ڈشاں بنان والے بے ضمیرو, تم کرو گے پاکستان کی بات. 75 سالوں میں تم نے پاکستان, یہ بیلٹ فورسز نہ ہوتی, افواج پاکستان نہ ہوتی, ٹھیک ہے, تو یہ کب سے تمہارے ملک کو یہود النصارہ کے پاس بھیج دیتے. اور کیا یہ جو ترقی کی گل کیتی ہے, کنا دی صفائی کرو اینکر صاحب, کنا دی صفائی, پوری آواز جاوے تانوں, ہوش آوے کتنے کھلوتے ہو. پی ڈی ایم نے بڑی ترقی دی, موٹر وے گروی, ایئرپورٹ گروی, بمبو جہاز گروی, اور کی رہ گیا سڑکاں گروی, چاچو نال بھی گل کر. ہوں عوام کہہ رہی میری سننی پڑی, چاچو سے بات کرے, چاچو سے بھی کرتے ہیں. اب آ جاؤ اس بے شرم وزیر کی طرف. کی نہ آئے گا عطا تارڑ, قاسم کے ابا گھڑی کا چوری کر کے کھا گئے. میں اس سے پوچھتا ہوں اگر اس میں ذرا سی بھی غیرت ہے نا تو یہ بتائے کہ ان کے دادا جی اللہ جنت بخشے مرحوم 73 تحفے لے گئے توشہ خانہ سے, اوتھے کی پھپھی نے حصہ پایا سی, مسجد دے چندے دا گلا سمجھے, بے شرم ایندے تے بھی گل کر. اب آ جو خواجہ صاحب کی طرف. اوورسیز پاکستانی ہمارے ملک کا ہی نہیں ہے, ہمارے ماتھے کا جھومر ہے, جو ملک غیر میں جا کر سوا نیزے کے اوپر زمین تپتی ہوئی اور ریت انگارے اگل رہی ہے. جب انہیں پوچھا جائے عرب امارات کے ان لوگوں کو کہ تم کہاں کے ہو, فخر سے سینہ چوڑا کر کے کہتے ہیں پاکستان ہمارا ملک.